बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से कौमी मालूमात के साथ मैं हूं उसामा इजाज। आज़ाद कश्मीर असम्बली में चौधरी इनवारुल हक के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद कामयाब हो गई। राजा फैसल मुमताज राठौर 36 वोट लेकर नए वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए हैं। तहरीके अदम एतमाद पीपल्स पार्टी के सरदार जावेद अयूब और चौधरी कासिम मजीद की जानिब से जमा करवाई गई, जबकि स्पीकर चौधरी लतीफ़ अकबर ने राय शुमारी के बाद फैसल मुमताज राठौर की कामयाबी का ऐलान किया। बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद को सजाए मौत की सजा सुना दी गई। इंसानियत के खिलाफ जराइम के केस में बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म हसीना वाजिद पर मुकदमा चल रहा था। इंटरनेशनल क्राइम ट्रिब्यूनल ने बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म को सजा सुनाई। अदालती कार्रवाई के दौरान सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। पुलिस के साथ साथ आर्मी के दस्ते भी तैनात रहे। प्रोसिक्यूटर ने इल्जाम लगाया हसीना वाजिद के हुक्म पर गुज़िश्ता साल 1400 से ज़ायद मुजाहिरीन को कत्ल किया गया। उनकी हुकूमत जबरी गुमशुदगियों, टॉर्चर सेल चलाने में भी मुलव्वस रही। सेंट्रल पुलिस ऑफिस लाहौर में आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने पुलिस मुलाजमीन, उनके अहले खाना से मुलाकात की। उनकी मुख्तलिफ दरख्वास्तों पर फौरी रिलीफ के अहकाम जारी किए। तर्जमान के मुताबिक उन्होंने 8 इंस्पेक्टर्स लीगल की रेगुलाइजेशन, लेडी सब इंस्पेक्टर शमीम अख्तर, साबिक एएसआई लियाकत अली की सर्विस बहाली, कांस्टेबल कामरान और दूसरे एहलकारों की तिब्बी इमदाद और दीगर प्रमोशन, डिसिप्लिन वेलफेयर से मुतालिक मामलात को एडिशनल आईजी डीआईजी हुकाम को हल करने की हदायत दी। लाहौर में इन्वेस्टिगेशन पुलिस के एसएसपी मोहम्मद नवीद के ज़ेर-ए-एहतमाम अर्दल रूम के कड़े एहतसाब का अमल जारी है, जहां 41 शोकास नोटिस पर समाअत की गई। करप्शन, नाकिस तफ्तीश, इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल पर 4 मुलाजमीन को बरतरफी, 8 अफसरान को सर्विस जब्तगी और दीगर को सख्त सजाएं दी गई। रवां साल अब तक 1135 शोकास नोटिस की समाअत हो चुकी है, जिसमें 23 अफराद बरतरफ, 23 तनजली, 276 सर्विस जब्तगी और मुतअद्दिद दीगर पर कार्रवाई शामिल है। एसएसपी ने कहा कि पुलिस में खुद एहतसाबी का मौसर निजाम है, करप्शन पर किसी भी नरमी की गुंजाइश नहीं। पाकिस्तान जर्नलिस्ट एसोसिएशन का जनूबी पंजाब कन्वेंशन 6 दिसंबर को डीजी खान में होगा। सहाफियों को उम्रे का टिकट भी दिया जाएगा। मरकजी चेयरमैन मियां इश्तियाक अली ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए क्या कहा, आइए आपको दिखाते हैं। आज जनूबी पंजाब के प्रेसिडेंट शेख रमज़ान नदीम साहब और इनके साथ डिविज़नल प्रेसिडेंट अरफान इल्मानी साहब पीजेए सेक्रेटरीट में मौजूद हैं। आज की मुलाकात में जनूबी पंजाब कन्वेंशन बारे हतमी तारीख का ऐलान किया जाएगा। मेरे साथ मौजूद सेंट्रल प्रेसिडेंट मियां शाहिद महमूद साहब जनूबी पंजाब कन्वेंशन की हतमी तारीख बारे आगाह करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जनूबी पंजाब कन्वेंशन का बाकायदा ऐलान किया जा रहा है। 6 दिसंबर 2025 को बरोज़ हफ्ता डेरा गाजी खां में जनूबी पंजाब कन्वेंशन किया जाएगा और जनूबी पंजाब कन्वेंशन 11 बजे ज़िला कौंसल हाल डेरा गाजी खां में मुनक्कद होगा। जनूबी पंजाब और सेंट्रल पंजाब से तमाम पीजीए के मेंबरान और ओहदेदारान अपनी शिरकत को इस फंक्शन में यकीनी बनाएं। मज़ीद इस ज़िम्मन में मियां इश्तियाक साहब आपको ब्रीफ करते हैं। जी, जिस तरह मियां शाह साहब ने तारीख अनाउंसमेंट की, इस कन्वेंशन के बारे में मैं तमाम जनूबी पंजाब के ओहदेदारान और मेंबरान को खुशखबरी सुनाना चाह रहा हूँ। पिछले साल भी अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जर्नलिस्ट एसोसिएशन ने जनूबी पंजाब के मेंबरान को उम्रे की सआदत हासिल करने के लिए सऊदी अरब भिजवाया, खाना काबा और मदीना शरीफ की ज़ियारत करवाई। इस कन्वेंशन में भी अल्हम्दुलिल्लाह बज़रिया कुरा अंदाज़ी में ऐलान करता हूँ कि उम्रे का टिकट दिया जाएगा बज़रिया कुरा अंदाज़ी। मुजफ्फरगढ़ के खानगढ़ में वज़ीर आला पंजाब के महफूज पंजाब विजन के तहत पुलिस की जानिब से एक अहम आगाही प्रोग्राम मुनक्किद किया गया, जहां तालिब इल्मों को बैड टच और गुड टच के फ़र्क, हरासगी की सूरत हाल में बर वक्त आवाज़ उठाने, कानूनी मदद लेने के अमली इक़दाम से रोशनास करवाया गया। प्रोग्राम में SHO लरेब अली, जेंडर क्राइम सर्कल इंचार्ज DSP सदर सर्कल DSP सिटी ने खसूसी खिताब किया और शुरका को वुमेन सेफ्टी ऐप दीगर प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करने की हदायत दी गई। इस मौका पर पुलिस ने मुतासरा अफराद की शनाख्त, कानूनी कार्रवाई की मुकम्मल जमानत देने का अहद किया।
ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال ننکانہ صاحب میں ڈپٹی کمشنر محمد تسلیم اختر راؤ کی قیادت میں 12 روزہ قومی خسرہ روبیلا ویکسینیشن مہم کا افتتاح کر دیا گیا۔ اس موقع پر سی ای او ایل ڈاکٹر روہیل اختر، محکمہ صحت کے دیگر اعلیٰ افسران بھی موجود تھے۔ مہم 17 نومبر سے 29 نومبر تک جاری رہے گی۔ اس دوران 6 ماہ سے 5 سال تک کی عمر کے تقریباً 2,19,000 بچوں کو حفاظتی ویکسین لگانے کے لیے 195 ٹیمیں فعال ہوں گی۔ ڈپٹی کمشنر نے فیلڈ ٹیموں کی روزانہ انسپیکشن، مائکرو پلان پر 100% عمل درآمد کی ہدایت کی اور والدین سے اپیل کی کہ وہ اپنے بچوں کو موذی بیماریوں سے بچانے کے لیے لازمین ویکسین کروائیں۔ روہیلا والی میں بڑھتی مہنگائی نے میڈیسن کی قیمتوں کو غیر معمولی حد تک بڑھا دیا ہے، جس نے غریب اور کم آمدنی والے طبقے کو شدید متاثر کیا ہے۔ بنیادی ادویات سے لے کر عام درد کش ادویات تک میں اضافے نے عوام کے علاج تک رسائی مشکل بنا دی۔ مقامی مریضوں، ڈاکٹروں کا کہنا ہے دوائیں مہنگی ہونے کی وجہ سے کئی لوگ علاج نہیں کروا سکتے، بیماریاں مزید سنگین ہو رہی ہیں۔ عوامی حلقوں نے حکومت سے مطالبہ کیا فارماسیوٹیکل کمپنیوں کے منافع پر نگہداشت کرے، ریلیف پیکج متعارف کروائے تاکہ غریب بھی علاج کی سہولت سے محروم نہ ہوں۔ نارووال میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق گڈ گورننس عوامی خدمت کو فروغ دینے کی خاطر ڈپٹی کمشنر سید حسن رضا نے روزانہ صبح اپنے دفتر میں اوپن ڈور پالیسی جاری رکھی ہے، جہاں شہری براہ راست اپنے مسائل پیش کرتے اور شکایات درج کرائی جاتی ہیں تاکہ فوری مؤثر ایکشن لیا جا سکے۔ انہوں نے وضاحت کی کہ سرکاری محکمے اسی پالیسی پر متحد ہو کر کام کر رہے ہیں تاکہ عوامی خدمات کی فراہمی گورننس کا معیار بلند کیا جا سکے۔ موٹر وے M5 اچ شریف کے مقام پر بس کی پیٹرولنگ پولیس کی گاڑی سے ٹکر کے نتیجے میں 3 اہلکار شہید ہو گئے۔ پولیس کے مطابق اس واقعے میں سب انسپیکٹر محمد مشتاق، اسسٹنٹ سب انسپیکٹر عامر آباز اور کانسٹیبل محمد اسامہ موقع پر انتقال کر گئے۔ شہید ہونے والے پیٹرولنگ افسران کی نماز جنازہ آج ادا کر دی گئی۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان، آئی جی موٹر وے BA ناصر، ایڈیشنل آئی جی سعد اختر بروانہ کی نماز جنازہ میں شرکت ہوئی۔ صادق آباد میں کچے کے ڈاکوؤں نے 4 افراد کو اغوا کر کے ان کی ویڈیو وائرل کر دی۔ اغوا کار تاوان کے طور پر 4 کروڑ روپے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ پولیس کی جانب سے اغوا کا مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا۔ گندلوں اور سرسوں کا ساگ موسم سرما کی خاص سوغات ہے۔ پنجاب بھر کی طرح دینا میں بھی اس کی بہار ہے۔ دیکھتے ہیں نمائندہ اسپیشل نیوز میاں ذوالفقار احمد کی یہ رپورٹ۔ پنجاب کی پہچان گندلاں دا ساگ تے مکئی دی روٹی، جسے کھانوں میں سردیوں کی خاص سوغات سمجھا جاتا ہے۔ گندلوں اور سرسوں کا ساگ سردیوں کی خاص سوغات ہونے کے باعث دینا کے دیہاتوں میں ہر سو اس کی بہار ہے۔ ہلکی آنچ پر مٹی کے برتنوں میں تیار ہونے والا ساگ یہاں کے لوگوں کے لیے غذائیت سے بھرپور بہترین غذا ہے، جو جسم کو توانائی بخشنے کے ساتھ ساتھ کئی بیماریوں سے بھی بچاتا ہے۔ اس لیے دینا کے گاؤں موڑا کریم بخش کے زمیندار چودھری خرم شہزاد نہ صرف اسے کاشت کرتے ہیں بلکہ گاؤں اور آس پاس کے لوگوں کو یہ مفت میں دیا جاتا ہے۔ یہ صرف عوام کے لیے، عوام کی خوشی کے لیے لگایا ہوا ہے، اور کوئی مقصد نہیں ہے ہمارا کہ ہم اس میں سے یہ فائدہ لیں گے یا وہ دوسرا تیسرا، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ صرف عوام کی خوشی کے لیے یہ ہم نے خالص سرسوں لگائی ہوئی ہے، اور عوام بھی آئے اور اپنے گھر کے لیے لے کر جائے۔ سرسوں کے ساگ میں مسالے نہیں ڈالے جاتے بلکہ نمک، ادرک، پالک اور ہری مرچ ڈال کر دیسی گھی کا تڑکا لگا کر باجرے اور مکئی کی روٹی کے ساتھ کھایا جاتا ہے، جس کا الگ ہی ذائقہ ہوتا ہے۔ ساتھ میں موجود پوٹاشیم، فاسفورس، فولاد اس کو متوازن غذا بناتے ہیں۔ چودھری خرم صاحب نے برسوں کی روایت کو زندہ کر دی ہے، اللہ پاک ان کو سلامت رکھے جی۔ انہوں نے پورے موڑا کریم بخش کے لیے نہیں، آگے پیچھے مضافات کے لیے بھی اعلان کیا ہوا ہے کہ سب کے لیے یہ ساگ فری۔ گندلوں اور سرسوں کا ساگ موسم سرما کی خاص سوغات ہے۔ چودھری خرم شہزاد جیسے ذمہ دار کے اس احسن اقدام پر اہل علاقہ ان کے شکر گزار ہیں۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے موسم سرما میں ساگ جو جسم کو حرارت پہنچانے میں بھی مفید ہے۔ چاٹی کی لسی، مکئی کی روٹی اور مکھن نہ ہو تو ساگ کے ساتھ مزہ ہی ادھورا رہ جاتا ہے۔ کیمرہ مین عثمان علی کے ساتھ ذوالفقار احمد، اسپیشل نیوز دینا۔ تحصیل اباڑو کے نواحی کچے رونتی علاقے میں قبائلی گروہوں کے درمیان طویل جھڑپوں نے کافی برادری میں جان لیوا نقصان پہنچایا ہے۔ مقامی معززین نے امن کی جانب ایک تاریخی قدم اٹھاتے ہوئے قرآن مجید کو سر پر اٹھا کر فریقین میں صلح کی اپیل کی ہے۔ اجلاس میں بچوں سمیت تنظیمی سماجی رہنماؤں نے امن اور بھائی چارے کو فروغ دینے کی ضرورت پر زور دیا۔ عوام نے اسے ایک امید افزائش پیش رفت قرار دیتے ہوئے امن کی بحالی کی امید ظاہر کی۔
असगर नामी शख्स हमारे साथ मौजूद है, मरीज उससे जानेंगे। जी भाई, दादा का फलो आयो अमुन जलायो सुठो आयो न्याणी आयो पुराने असां बिल्कुल फैसला करण लाइ तयार आहियूं। जेकी आहे सीला आहिनि, दौंड आहिनि, भोटा आहिनि, सोलगी आहिनि, असांजो फ़ैसिलो थी वञे बिल्कुलु असां राज़ी आहियूं। न्याणी आहिनि, पुराना आहिनि, को मथे का शइ आहे कोन। हिन दौर में ॾिठो पुराना न्याणी आहिनि बि का शइ कोन हूंदी। शहर बिरादरी सुठो मोट ॾींदी आहे। असां बि सुठो वोट ॾींदा पिया आहियूं। असांजो फ़ैसिलो थी वञे। पुराना आहिनि, न्याणियूं आहिनि, असांजी जेकियूं क़ौम आहिनि, माची आहिनि, भुटा आहिनि, सीरा आहिनि, दौंडू आहिनि, असां बिल्कुलु इन ॻाल्हि में राज़ी आहियूं। माण्हू ॿिनो हलनि, असां उनजे बावजूद बि जेको अमन क़ाफ़िलो हिते पहुतो आहे, उन अमन क़ाफ़िले में सियासी, समाजी, मज़हबी ऐं मुख़्तलिफ़ मकतब ऐं फ़िक्र जा माण्हू पहुता आहिनि। उहो उन्हनि खे मुकमल उन्हनि वोट ॾिनी आहे ऐं उन वोट इहा बि साम्हूं क़ुर पाक जे ॾिनी आहे। ही न्याणियूं बि आयूं आहिनि जेके 7 क़ुराननि जे बराबरि आहिनि। ही मासूम नींगरियूं बि आयूं आहिनि। इहे क़ुर पाक खणी आयूं आहिनि ऐं इन्हनि शहज़ादे शहर जेको चाचे उमर शहर मरहूम जो शहीद जो पुटु आहे, उन वोट ॾिनी आहे सुठी। तो असां बिरादरी घुराई आहे, बिरादरी सां 5 मिंट मिली असां तव्हांखे मस्बत वोट ॾियूं था पिया। पर उन्हनि जे रवैयनि मां अॼु जेको हिते पहुता आहियूं, उन्हनि जे आजियाणे मां उन्हनि जा माण्हू मुआलिम शहीद थियल आहिनि, उन्हनि जे घर में अञा रोज़ राड़ो आहे। उनजे बावजूद बि जॾहिं उन्हनि जे असां कॾे ते पहुता आहियूं, जॾहिं असां उन्हनि जे आंगण ते पहुता आहियूं, तो उन्हनि आयल महिमाननि खे गुलनि जी वर्खा बि कई आहे, उन्हनि खे गुल बि विधा आहिनि ऐं सभिनि खे मोहब्बतुनि जो पैगाम बि ॾिनो आहे। अलाह कंदो कचे जे इन्हनि माण्हुनि मां इहा ई उमेद आहे त उहे बहितरीन मौत ॾींदा ऐं इंसानी जानियूं जेके मुसलसल मौत जो खाज थी रहियूं आहिनि, इंशाअल्लाह ताला उन्ही खे बि पुंजो ईंदो ऐं इंशाअल्लाह ताला हिकु सुठी ऐं भली नवीद खणी निकिरंदा। रानीपुर और कम को मिलाने वाले रेलवे राब्ता पुल शदीद खस्ताहाली का शिकार है, जिसने कमजोर लोहे की साख्त और टूटने वाले कंक्रीट हिस्से किसी भी वक्त बड़े जानी और माली नुकसान का बायस बन सकते हैं। अवामी प्रेस क्लब रानीपुर ने नेशनल हाईवे अथॉरिटी और रेलवे हुकाम से फौरी मुरम्मत, हफाजती साइन बोर्ड्स और निगरानी का मुतालबा किया है ताकि एक संगीन हादसे को रोका जा सके। SSP मीरपुर खास डॉक्टर सुमेर नूरचन्ना के अहकामात पर DSP सैटेलाइट टाउन असलम जागिरानी ऑफिस सुप्रीडेंट अली हसन दिल ने सिंध के पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए इम्तहानात पास करने वाले 47 उम्मीदवारों को असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की तकर्री के ऑडिट जारी किए हैं, जिनमें 33 मर्द, 12 खवातीन, 2 अकलीती SP शामिल हैं। SP SC की मेरिट और शफाफियत की बुनियाद पर होने वाली ये भर्ती पुलिस फोर्स में नई तालीम याफ्ता टीम की शमूलियती इकदाम की अक्कास है। लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी में समाजी मसाइल पर पोस्टर्स की नुमाइश, पोस्टर्स मैस कम्युनिकेशन की तालिबात ने तैयार किए। वाइस चांसलर डॉक्टर उस्मा कुरैशी ने इफ्तिताह किया। इस मौका पर इंचार्ज मैस कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट डॉक्टर ज़ईम यासीन, प्रोफेसर ऑफ साइकोलॉजी डॉक्टर आमिना मुअज्जम, असातिज़ा और ऑफिसर्स मौजूद थे। वाइस चांसलर ने इस मौका पर तालिबात की तख्लीकी सलाहियतों की दाद दी और कहा कि एक तस्वीर 1000 अल्फाज पर भारी होती है, बसरी तासुर देरपा और नाकाबिले फरामोश होता है। इंचार्ज मैस कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट डॉक्टर ज़ईम यासिर ने कहा, हर डिस्प्ले में असर अंगेज पैगामात के साथ मजबूत बसरी जमालियात को मिलाया गया है, जो मुआशरे को दरपेश असरी चैलेंजों के बारे में तुलबा की गहरी समझ की अक्कासी करता है। स्पेशल टीवी से फिलवक्त इतना ही। मजीद मालूमात के लिए देखते रहें स्पेशल टीवी।